उलमाए देवबंद सहाबा की औलाद हैं। सिर्फ इस पर आपको हैरान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये देवबंदी वहाबी न सिर्फ बकौल अपने सहाबा की औलाद हैं, बल्कि एक देवबंदी तो ये कहते हैं कि ये सहाबा की जमात से बिछड़े हुए लोग हैं। जी हाँ, मगर वो कौन हैं? आइए जानते हैं इस वीडियो में। और भी बहुत सारी अहम मालूमात आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बातिल का रद्द करेंगे, हम हैं बरेली वाले। ओ लोगो, रब अकबर की कसम है, ओ लोगो अपनी बात का जिम्मेदार हूँ, इतना बता देता हूँ देवबंद कौन है। खुदाए पाक की कसम, साहबा से बिछड़ा हुआ काफिला है। साहबा की जमात जा रही थी, कुछ लोग पीछे नजर आगे पीछे रह गए। अल्लाह अकबर, साहबा तो आगे चले गए। जो बिछड़ा हुआ काफिला है, खुदा ने उन्हें देवबंद का लक़ब दे दिया है। नहीं यकीन आता, चल हज़रत शेखुल महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह के पास। हज़रत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह को रोने लग गए, देख के रोने लग गए। एक आंसू यहाँ से निकल रहा था, एक आंसू यहाँ से निकल रहा था। शेखुल हिंद से पूछा, शेखुल हिंद क्या बात है? मौलवी इलियास को, अख्तर को देख के क्यों रोने लग गए? पर मैं रब अकबर की कसम है, मौलवी इलियास को मैं देखता हूँ, मुझे कई मरतबा इसके साथ सहाबा खड़े हुए नजर आते हैं। कौन है? उम्मी भी हज़रत की दादी जान फरमाती हैं, ओ मेरा इलियास, मुझे कभी कभी तेरे में से सहाबा की खुशबू आती है। सामाईन व नाज़रीन, अब आप किसी भी देवबंदी से ये मत पूछिएगा कि खुदा ने इस बिछड़े हुओं को कब और कहाँ देवबंद का लक़ब दे दिया। हालांकि देवबंद तो इंडिया की एक जगह का नाम है, और देवबंद नाम भी हिंदुओं की देवी देवताओं की वजह से उस जगह का नाम पड़ा है। फिर भला अल्लाह तबारक व तआला सहाबाए किराम अलैहिमुर रिज़वान के बिछड़े हुए काफ़िला को हिंदू देवी देवताओं वाला नाम क्यों देगा? सामाईन, ये सब आप किसी भी देवबंदी से मत पूछिएगा, वरना बेचारे फरारी गाड़ी से फ़रार हो जाएंगे, क्योंकि कुछ जवाब उनसे बन पाना मुश्किल हो जाएगा। और अगर किसी देवबंदी को इस बात का यकीन हो कि हाँ वाकई इस मौलवी ने जो कहा है वो बिल्कुल सच है और देवबंद सहाबा का बिछड़ा हुआ काफ़िला है, तो ज़रा तारिक जमील का ये फरमान सुने और देखें कि ये जनाब क्या कह रहे हैं। सहाबा को काफिर कहने से आदमी काफिर नहीं होता। ये अपने ही अकाबिर के फतावा में मैंने पढ़ा है। एक आदमी कहता है सारे सहाबा काफिर थे, इस पर इसके कुफर का फतवा नहीं आएगा, लेकिन तकफीर सहाबा के कायल को काफिर नहीं कह सकते। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये इन्ना लिल्लाह पढ़ने वाले गैर मुक़ल्लिद वहाबी हैं। इन्होंने इस पर क्या तबसरा किया है ये तो हम आपको आगे दिखाएंगे, सुनाएंगे। पहले यहाँ ये देख लें कि तारिक जमील ने अपने अकाबिर के फतवा में जो देखने की बात की है वो कौन मौलवी हैं जिनके फतवा में ऐसा लिखा हुआ है। अहले इल्म हज़रात तो मुझसे बेहतर जानते हैं कि वो किस किताब में है, लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं उनको बता दूँ कि ये देखें किताब जिसका नाम है फतावा रशीदिया, और इसके सफ़ा नंबर 274 पर देवबंदी मज़हब के बानी जनाब रशीद अहमद गंगोही लिखते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ इस सफ़ा में, कि जो शख्स सहाबाए किराम में से किसी की तकफ़ीर करे वो मलऊन है, और ऐसे शख्स को इमाम मस्जिद बनाना हराम है, और वो अपने इस गुनाह कबीरा के सबब सुन्नत जमात से खारिज न होगा। मतलब ये कि अगर कोई शख्स किसी सहाबी रसूल को काफिर कहे तो ऐसा शख्स देवबंदी मज़हब के बानी जनाब रशीद अहमद गंगोही के नज़दीक काफिर होना तो दूर, वो अहले सुन्नत वल जमात से भी खारिज नहीं होगा, जैसा कि आपने पढ़ लिया है। पहले देवबंदियों की तरफ से इस फतवा के मुतालिक कहा जाता था कि ये कातिब की गलती है, रशीद अहमद गंगोही ने सही लिखा था, कातिब ने गलत लिख दिया है, जैसा कि इस देवबंदी ने भी कहा है। देखिए ये क्या कहते हैं। तो देखें, ये जो फतावा रशीदिया की इबारत पेश करके धोखा दिया जाता है, तो ये फतावा रशीदिया के अंदर कातिब की गलती है। ये कातिब की गलती है, सही बात नहीं है। जबकि मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह ने दीगर मकामात पर, दीगर जगहों पर इनकी तकफीर की है। इसके बाद इन्होंने जनाब रशीद अहमद गंगोही की किताब तालीफ़ात रशीदिया और हिदायतुश शिया के हवाले से साबित किया है कि रशीद अहमद गंगोही ने शिया की तकफीर की है। हालांकि ये भी गलत है, क्योंकि फतावा रशीदिया ही में देखें सफ़ा नंबर 291 पर ख़ुद रशीद अहमद गंगोही ने लिखा है कि बंदा भी उनकी किनकी शिया की तकफीर नहीं करता। लिहाजा देवबंदी बेवजह अपनी मिट्टी मज़ीद पलीद करते रहते हैं, इधर उधर भाग दौड़ मचाकर।
خیر سامعین و ناظرین، فتاوی رشیدیہ اور طارق جمیل کی باتوں سے ثابت ہوا کہ صحابہ کی تکفیر یعنی صحابہ کرام کو کافر کہنے والے دیوبندی مذہب کے بانی جناب رشید احمد گنگوہی کے نزدیک کافر تو دور، وہ اہل سنت والجماعت سے بھی خارج نہیں ہوتا۔ اور جب میں نے دارالعلوم دیوبند کی ویب سائٹ پہ دیکھا تو وہاں رشید احمد گنگوہی کے فتوے کو، جسے کاتب کی غلطی دیوبندی بتاتے ہیں، اسے درست ٹھہرایا گیا ہے۔ یقین نہیں تو دیکھیے یہ اسکرین شاٹ، دیکھیں اس پر رشید احمد گنگوہی کے اس فتوے کو درست قرار دیا گیا ہے۔ اب سامعین و ناظرین، غیر مقلد وہابی کا وہ تبصرہ بھی سن لیں جو طارق جمیل کی ویڈیو پر دیا گیا ہے، پھر اس تصویر کا دوسرا رخ آپ حضرات کے سامنے پیش کیا جائے گا جس سے پوری کہانی ہی بدل جائے گی۔ جی ہاں، پہلے آپ یہ تبصرہ سن لیں۔ مولانا طارق جمیل صاحب کہتے ہیں کہ یہ بھی سن لو، صحابہ کرام کو کافر کہنے سے آدمی کافر نہیں ہوتا۔ صحابہ کرام کو کافر کہنے سے آدمی کافر نہیں ہوتا، یہ میں نے اپنے اکابر کے فتاوی میں کہیں پڑھا ہے۔ ایک آدمی کہتا ہے کہ تمام صحابہ کافر تھے، اس پر اس کے کفر کا فتویٰ نہیں آئے گا۔ تکفیر صحابہ کے قائل کو کافر نہیں کہا جا سکتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خود ساختہ امت کے جوڑ کے لیے بے قرار ہونے والے مولویوں، اگر تم صحابہ کے ایمان پہ امت کو جوڑنا چاہتے ہو تو یہ خسارے کا سودا ہے۔ ارے پہلے مسلمان تو یہی تھے۔ اگر ابو بکر مسلمان نہیں، اگر عمر مسلمان نہیں، اگر عثمان مسلمان نہیں، اگر علی مسلمان نہیں، ان کو کافر کہنے والا اللہ کی قسم 1000 دفعہ کافر ہے، وہ مسلمان نہیں ہے۔ خیر سامعین و ناظرین، یہ تو غیر مقلد وہابی ہیں، مگر غیر مقلد وہابی اور دیوبندی وہابی میں جو تعلقات ہیں ان سے دنیا ناواقف نہیں ہے۔ یہ دونوں عقائد میں برابر ہیں، اگرچہ اعمال میں مختلف ہیں۔ یہ بھی رشید احمد گنگوہی نے ہی لکھا ہے اپنی کتاب فتاوی رشیدیہ میں۔ تو سامعین، آپ نے سن لیا، اب آئیے آپ کو میں بتاتا ہوں کہ دیوبندی عوام کیسے کنفیوژن میں ہے۔ وہ اس طرح کہ ان کے دیوبندی مذہب کے بانی جناب رشید احمد گنگوہی اور طارق جمیل اور دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ تو یہ ہے کہ صحابہ کو کافر کہنے والے کافر نہیں، بلکہ وہ اہل سنت والجماعت سے بھی خارج نہیں ہوگا۔ لیکن جناب طارق مسعود کیا کہتے ہیں، آئیے اب وہ بھی آپ کو سناتا ہوں۔ دیکھیے یہ جناب طارق مسعود کیا کہہ رہے ہیں۔ کسی بھی صحابی کو کوئی شخص جو ہے اگر معاذ اللہ نقل کفر کافر سمجھتا ہے تو ہم اس کو مسلمان نہیں سمجھتے۔ باقی کسی مسلک کا نام لے کے اس کو کافر قرار دینا کہ فلاں مسلک کافر ہے، یہ اس لیے مشکل کام ہے کہ آج کل ہر مسلک میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، تو کوئی ایک عقیدہ سب پہ تھوپا نہیں جا سکتا۔ ہر طرح کے لوگ معتدل بھی ہوتے ہیں، متشدد بھی ہوتے ہیں، تو اصولی بات کی جائے گی کہ صحابہ کو کافر کہنے والا ہم اس کو قطعاً مسلمان نہیں سمجھتے۔ باقی کون کہتا ہے کون نہیں کہتا یہ ان کا ہیڈیک ہے، یہ ہمارا ہیڈیک نہیں۔ مطلب یہ کہ جناب طارق مسعود اپنے دیوبندی مذہب کے بانی جناب رشید احمد گنگوہی اور دارالعلوم دیوبند کے فتوے سے منحرف ہو چکے ہیں۔ لیکن سامعین، ایک اور فتویٰ میں آپ کی عدالت میں پیش کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں کتاب جس کا نام ہے فتاوی دارالعلوم دیوبند وقف، جلد اول کے صفحہ نمبر 152 پر دیکھیں سوال میں کیا پوچھا گیا ہے۔ سوال: جو اللہ اور اس کے رسول کی توہین کرے یا صحابہ کرام کی تکفیر کرے، ایسے شخص کے بارے میں شرعی حکم کیا ہے؟ جواب دیکھیے، جواب میں ہے اس کو خارج از اسلام قرار دیا جائے گا۔ محترم سامعین و ناظرین، اب بھلا آپ ہی بتائیں کہ بیچاری دیوبندی عوام کس کی سنیں؟ اپنے دیوبندی مذہب کے بانی جناب رشید احمد گنگوہی کی سنیں، یا طارق جمیل کی، یا طارق مسعود کی، یا دارالعلوم دیوبند کے آن لائن فتویٰ کی، یا دارالعلوم دیوبند وقف کی؟ اس پر بیچاری دیوبندی عوام کنفیوز نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگی؟ ویسے سامعین، آپ اس تعلق سے کیا کہتے ہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو لائک کر کے جتنا شیئر کر سکتے ہیں اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے، تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ خود کو صحابہ کرام کی اولاد کہنے والے دیوبندی، بلکہ صحابہ کے قافلے کا بچھڑا ہوا قافلہ بتانے والے دیوبندی حضرات صحابہ کرام علیہم الرضوان کے بارے میں کیا اور کیسا عقیدہ رکھتے ہیں، اس کا خوب اچھی طرح لوگوں کو علم ہو جائے۔ اس لیے سامعین و ناظرین، اس ویڈیو کو جتنا شیئر آپ کر سکتے ہیں کر دیجئے۔ ویڈیو کو شیئر کرنے میں کنجوسی بالکل نہ کریں،
بلکہ خوب خوب شیئر کریں تاکہ لوگوں کو خوب اچھی طرح دیوبندیوں کی حقیقت کا پتہ چل سکے۔ جزاک اللہ خیرہ۔